अस्सलाम वालेकुम। चार मौज़ूआत थे जिनके ऊपर मैं बात करना चाह रहा था, तो मैंने कहा कि इन चारों के ऊपर फ़िलहाल बात कर लेता हूँ टाइम निकाल के। पहला टॉपिक जो है वो लेबनान में जो बम धमाका हुआ है इसके ऊपर। दूसरा, बाबरी मस्जिद के ऊपर एक बाकायदा मंदिर बनाने का इफ्तिताह मोदी गवर्नमेंट ने, मोदी सरकार ने कर दिया है। तीसरे नंबर के ऊपर एक लाहौर की एक मस्जिद के अंदर शूटिंग हुई है जिसमें गाने चले हैं और सारी चीज़ें हुई हैं और मेहराब की जगह के ऊपर शूटिंग की गई है। उसके ऊपर मुझे बात करनी थी। और चौथा जो है वो आपका सऊदी अरब के साथ जो हमारे मामला चल रहे हैं इनके ऊपर मैं बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले लेबनान के बारे में मैं सिर्फ आपको बता दूं कि मुख्तसरन ये कि एक हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त होगा कि मुसलमान समंदर में झाग के मानंद होंगे, और उनके ऊपर, और दूसरी जगह आपने एक जगह फरमाया कि कुफार मुसलमानों के ऊपर ऐसे टूटेंगे जैसे भूखे दस्तरखान के ऊपर टूटते हैं। तो उस वक्त साहबा ने सवाल पूछा था कि क्या हमारी तादाद कम होगी? तो उस वक्त जवाब ये मिला था कि तादाद तो कम नहीं होगी, लेकिन तुम्हारे अंदर दुनिया परस्ती इतनी ज्यादा होगी, यानी मटीरियलिस्टिक तुम इतने ज्यादा हो चुके होगे कि तुम्हारे अंदर मौत का इतना खौफ आ जाएगा कि तुम कुछ कर नहीं सकोगी, तुम्हारी ताकत बिल्कुल खत्म हो जाएगी। रिसेंटली अगर हम देखें तो पिछले 6 महीने के अंदर हमने मौत का खौफ इतना करीब से देख लिया कि इस मौत के खौफ ने, यानी कोरोना का जिक्र कर रहा हूं मैं, कि इस मौत के खौफ ने बाप को बेटे से, बेटे को भाई से, घर वालों से, रिश्तेदारों से, ससुराल में सास ने, मतलब हर किसी ने एक दूसरे से ऐसे लाताल्लुकी इजहार करी जैसे आगे वाला शख्स कोई नाउजुबिल्लाह अछूत हो गया हो कि कोई कोरोना का मरीज ना हो। आप किसी को घर में नहीं आने दे रहे, वजह कि हम मर ना जाएं, सिर्फ इसलिए कि हम अपनी जिंदगी को बचाएं। और उस हद तक चले गए कि हमने मस्जिदों में कंधे से कंधा मिलाने की सुन्नत तक के ऊपर अमल छोड़ दिया, हमने बैतुल्लाह तक के अंदर जाना छोड़ दिया। ये मौत से का खौफ था जिस चीज की वजह से हमने ये किया। तो उस चीज की वजह से अगर आप देखते हैं तो लेबनान के अंदर जो ये बम धमाका हो रहा है, लेबनान ये वो मुल्क था, ये वो एरिया था जहां से यासिर अरफात ने पूरा का पूरा जो अपनी फलस्तीन की मूवमेंट थी वो वहां से चलाई, हमेशा से यहूदियों की आंख में कटकता रहा है। और दूसरी अहम चीज याद रखें कि इस वक्त ग्रेटर इसराइल बनाने का जो प्रोग्राम है, जिसके अंदर मदीना को भी इंक्लूड किया गया है कि हम यहां से थे, हमें निकाला गया था, ये बनाने का एक पूरा प्लान है जिसके ऊपर ये काम बहुत तेजी से चल रहा है। तो ये उसी की एक कड़ी है। अब इसको किस तरीके से किया, किस तरह से प्लान करवाया, ये तो आपकी एजेंसियां या आप लोग तो साबित कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आज तक तो आप ये साबित नहीं कर सके जो उसामा बिन लादेन ने करवाया था वो काम 9/11 का, या वो काम CIA ने खुद करवाया था, आज तक आप उसको साबित नहीं कर सके। तो लेबनान वाले वाकई में क्या करेंगे? मगर आप ये देखें कि जो आग लगनी थी अरब ममालिक के अंदर वो एक और दफा लग गई है। बैरूत के अंदर आज आपके दवा के उस हमले के बाद, लेबनान के हमले के बाद आपकी हुकूमत टॉपल होने के ऊपर आ गई है, कबल अज़ वक्त इलेक्शन की बारी आ गई है। ये सब कुछ वही था ताकि एक स्टेबल गवर्नमेंट इसराइल के बराबर में कभी भी ना कायम हो सके। तो अब तो अरबों को बिल्कुल दबाने का एक ये वाकया है जिसकी वजह से ये चीज हुई है। तो ये जहन में रहे। दूसरी चीज, जब उम्मत की कमजोरी होती है तो एक तरफ हम अरब को अगर कह रहे तो दूसरी तरफ हमें अपने पाकिस्तान को भी देखना चाहिए, हमें मुसलमानों को भी देखना चाहिए, इस्लाम के नाम पे बने हुए मुल्क को भी देखना चाहिए, हमारे 14-20 करोड़ मुसलमान जो हिंदुस्तान के अंदर है उनको भी देखना चाहिए। बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया और उसके बाद बिल आखिर मुतनाज़ा कानून, मुतनाज़ा चीज के ऊपर उन्होंने अपना मंदिर बनाने की इफ्तिदा कर दी है। और हम माशाल्लाह अभी तक सोच बैठे हुए। मैं इस बात में तो कोई दो राय नहीं रखता कि इंशाल्लाह ताला इन सारे अमल से हिंदुस्तान का अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है और बहुत बुरे अंजाम की तरफ वो जा रहा है। जिस तरफ भी वो जाएगा वो इसका नुकसान जरूर होगा, क्योंकि इसके लिए अगर हम इंसान ना उठे, हमारे इदारे ना उठे, हमारी अफवाज ना उठी तो कोई बात नहीं, लेकिन अल्लाह ताला जरूर इसके लिए अपना काम करेगा। वो किसी ना किसी पहाड़ से कोई ना कोई ऐसे मुजाहिदीन भेजेगा जो इनको सबक सिखाएंगे, जो इनको बताएंगे कि तुम्हारी हैसियत क्या है। इससे पहले भी आ चुके हैं, चाहे वो अकबर बादशाह से लेके हो, गजनवी से लेके हो, चाहे मोहम्मद बिन कासिम तक आ चुके हो। तो अगर पाकिस्तान की एक्शन नहीं लेगा तो कोई बात नहीं, बाहर से आएंगे, लेकिन आएंगे जरूर। अल्लाह ताला ने अपनी दीन की हिफाजत करनी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, तो ये काम तो होना ही होना है। तीसरी चीज, जो मस्जिद के अंदर अब गैरत का लेवल, हम हिंदुस्तान जाके लड़ाई की बात कर रहे हैं, हम दूसरे लेवल की बात कर रहे हैं। हमारा गैरत का और ईमान का लेवल यह है कि हमारी मस्जिद के अंदर चंद पैसों के इवज मस्जिद के अंदर गाने की शूटिंग की गई है, फिल्म की शूटिंग या गाने की शूटिंग जो भी थी वो आपकी वहां की गई है। मस्जिद के अंदर साउंड चला है और उसके अंदर दो आपके फनकार गा रहे हैं। आप असेंबली में तहरीक जमा करवाएं, आप कुछ भी करवाएं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, कि आप कितना भी कुछ कर लें,
جب تک آپ ان اداکاروں کو نہیں پکڑ کے الٹا لٹکائیں اور ان سے سوال پوچھیں کہ تم لوگوں نے یہ عمل کیا کیسے، تم لوگوں کی ایمانی جذبہ گیا کدھر تھا، تو پھر ہمیں یہ ماننے کے لیے ہم تیار ہو جائیں کہ ہماری جتنی بھی اس وقت میڈیا کے اندر لوگ ہیں یہ بھی طاغوت کے لیے کام کر رہے ہیں، یہ بھی زائنسٹ لوبی کے لیے کام کر رہے ہیں کہ اتنا بڑا عمل کہ مسجد کے اندر یہ ناچ گانا ہوا اور ہمارے اداکاروں نے بھی اس کے اوپر آبجیکٹ نہیں کیا، اپنے چند ٹکوں کے لیے انہوں نے مسجد کے اندر جا کے یہ کام کرنا شروع کر دیا۔ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اس کے اوپر صرف قراردادوں سے کچھ نہیں ہوگا، اس کے اوپر عملی ایکشن کی ضرورت ہے، تب جا کے کوئی چیز ہو سکتی ہے۔ اور ابھی تک میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم سارے لوگ، ساری تنظیم، ساری لوگ ان چیزوں کے اوپر خوش بیٹھے ہیں، ختم نبوت پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، ہم تمام چیزوں کے اوپر بات کرتے ہیں، اس اتنی اہم مسئلے کے اوپر ہم بات نہیں کر رہے، اتنی بڑی توہین کے اوپر ہم خاموش ہیں۔ مجھے شدید اس کے اوپر غم ہے، شدید اس کے اوپر غصہ ہے۔ دوسرا چیز جس کے اوپر جو سعودی عرب کے ساتھ معاملہ ہوا ہے، دیکھیے سعودی عرب کو تو شروع سے میرا سٹینڈ ہمیشہ سے یہی رہا ہے، اور جب سے میں خاص طور کے اوپر عمرہ کر کے واپس آیا تھا، میں نے یہ بات ڈے ون سے یہ کہتا رہا ہوں، کھلے عام کہتا رہا ہوں کہ میں عربوں کی ایک بڑی تباہی دیکھ رہا ہوں، جس قسم کا وہ اعمال کر رہے ہیں وہ اس کا نتیجہ ہوگا، اور وہ الحمدللہ مجھے ابھی نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس قوم نے، ان لوگوں نے غداری کی تھی مسلمانوں کے ساتھ، اس آل شریف نے غداری کی تھی مسلمانوں کے ساتھ، خلافت عثمانیہ کے ساتھ زیادتی کرنے کے بعد جو زیادتی انہوں نے کی تھی، ملا ان کو بھی کچھ نہیں، لیکن اس زیادتی کا جو نقصان تھا وہ اب ان کو نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے پوری امت مسلمہ کے مدارس کا، علماء کا، سب کا منہ بند رکھا ہوا ہے فنڈ دے دے کے۔ ہم ان سے فنڈ لے کے ان کے خلاف بات کرنے میں گھبراتے تھے، لیکن اب جس قسم کی یہ زیادتی اور حرکتیں کر رہے ہیں، ان کا چہرہ بہت بالکل عیاں ہو چکا ہے۔ تو اس وقت میں گورنمنٹ کا یہ سٹینڈ جو گورنمنٹ نے لیا ہے کہ اب وہ سعودی عرب کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتے، بہت اچھا کر رہے ہیں۔ یہ اس سے 100 گنا اچھا ہے کہ آپ ایک غیر مسلم سے آپ اتحاد کر لیں، مگر ایسے منافقین کے ساتھ اتحاد نہ کریں، بہت اچھا ہے۔ مگر اسی موقع کے اوپر میں عمران خان سے یہاں یہ کہتا ہوں کہ آپ ذرا اپنے کابینہ کے لوگوں کو تو چپ کروائیں، یہ ڈبل گیم نہ کھلوائیں۔ شیخ رشید کون ہوتا ہے؟ شیخ اس وقت آپ کے فارن منسٹر کی پالیسی کے اوپر بولنے والا، وہ ریل کا کام کرتا ہے، اس کو بولو وہ ریل کا کام کرے۔ وہ کون ہوتا ہے کہ اس وقت وہ آ کے سعودی عرب کی وہ کرے؟ چلو نواز لیگ بول رہی ہے تو ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ نواز لیگ کا ان کا آپس میں کیا تعلقات ہیں، اپوزیشن کا سمجھ میں آتا ہے، مگر ودن گورنمنٹ، ودن پارٹی اگر آپ کا سعودی عرب کے خلاف فارن منسٹر کچھ کہتا ہے اور ہماری گورنمنٹ کا سٹینڈ ایک اچھا نظر آتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے کہ جنرل راحیل شریف پاکستان آئے ہیں اس دنوں میں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ والا اتحاد بھی ختم ہو جس کی وجہ سے شیعہ سنی کا ایک کنفلکٹ پیدا ہونے کی کوشش کی جا رہی تھی، سب کچھ کیا جا رہا تھا اور ایک نئے بلاک کی طرف ہم جا رہے ہیں، تو ہمیں جانا چاہیے۔ تو خان صاحب اگر جلدی کرنا ہے تو جلدی کر کے اس نظام کو لپیٹیں اور لپیٹ کے کوئی صدارتی نظام لے کے آئیں تاکہ اس قسم کے چھچورے منسٹرز نہ بولیں۔ تو آپ کم سے کم کوشش کریں کہ ان لوگوں کو خاموش کرائیں۔ یہ چاروں بہت اہم موضوع ہیں اور ان چاروں کے اوپر ICIH کا جو نقطہ نظر ہے وہ میں پیش کر رہا ہوں کہ ہمیں اپنی ایمانی اپنے حرارت کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اپنی ایمانی درجے کو ہمارے کو بڑھانے کی ضرورت ہے، ورنہ ہم لبنان کے ساتھ کچھ نہیں کر سکیں گے، ہم نہیں کر پائیں گے کچھ، بابری مسجد کے لیے ہم کچھ نہیں کر پائیں گے۔ مسجدوں میں ہونے والی زیادتی نے ہمارے ایمان کے لیول کے پرخچے اڑا دیے ہیں، اور سعودی عرب کے ساتھ ہم اب تجارتی معاملات کے اوپر رہیں گے۔ آج سعودی عرب اگر تجارتی معاملات کر رہا ہے تو صرف تجارت کی وجہ سے ہندوستان جیسے مشرق کے ساتھ وہ چل رہا ہے، مشرق ترین لوگوں کے ساتھ آج وہ چل رہا ہے، صرف اس لیے کیونکہ ان کو اب اپنی تجارت کی غرض ہے۔ تو اس تجارتی سوچ سے باہر نکلیں اور اللہ کے نام کو قائم کریں اور پاکستان کو اسلامی نظام میں لانے کے لیے کریں۔ میں اپنے شاہینوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ دن دگنی رات دگنی محنت کریں تاکہ ہم اس نظام کو نافذ کر کے ایک اللہ کا الحکم الا للہ والا ایک پاکستان قائم کر سکیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔